अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल मुजादिला को सूरतुल मुजादिला और मुजादला भी कहा जाता है। ज़ेर ज़बर के फ़र्क से मतलब बदल जाता है। अगर हम इसे कहें मुजादिला तो इसका मतलब है झगड़ा करने वाली। अगर हम इसे मुजादला कहें तो मतलब है झगड़ा करना। आज हम सूरतुल मुजादिला की शान नुज़ूल देखेंगे। ये सूरत मदीने में नाजिल हुई। इस्लाम से पहले दौरे जाहलियत था। ज़माना जाहलियत में दस्तूर था, जब मियाँ बीवी में आपस में नाचाकी हो जाती, लड़ाई हो जाती, तो खामिन बीवी को यूं कह देता, अंती अलैया का ज़हरी उम्मी, कि तू मुझ पर माँ की पीठ की तरह है। अब ये औरत क़यामत तक के लिए उस पर हराम हो जाती, यानी तलाक हो गई। और ये ऐसी तलाक थी कि इसमें कोई हलाला भी नहीं हो सकता था, मुकम्मल जुदाई हो गई। अब दोबारा इकट्ठे होने की कोई गुंजाइश नहीं थी। दायमी तलाक जिसे कहते हैं वो हो गई। इसको ज़िहार कहा जाता था, और ज़िहार दौरे जाहिलियत की एक रस्म थी, या कह लें कि तलाक देने का एक तरीका था। सहाबा में से एक सहाबी थे औस इब्ने सामित। उनकी अपनी बीवी खौला बिनते सालिबा से नाचाकी हो गई। गुस्से की हालत में उन्होंने अपनी बीवी से ज़िहार कर दिया। अब खौला बिनते सालिबा रोती पीटती नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुई और अपना दुखड़ा जा सुनाया। सारा माजरा बयान किया, अपने खामिद के जुल्म का शिकवा किया। कहने लगी, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपनी जवानी तो उसके यहाँ गुजार दी, अब बुढ़ापा कहाँ गुजारूं। उस वक्त तक ज़िहार के बारे में कोई हुक्म नाजिल नहीं हुआ था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इज्तिहाद से फरमाया कि मेरे ख्याल में तुम अपने शौहर पर हराम हो चुकी हो। वो रोने लगी और कहने लगी, अल्लाह की कसम, उसने मुझे तलाक तो नहीं दी है। वो बार बार रो रही थी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से झगड़ रही थी कि मेरी तलाक तो नहीं हुई, अगर तलाक हो गई तो मैं तो बर्बाद हो जाऊंगी, मेरा घर टूट जाएगा, हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, अगर मैं बच्चों से दस्तबरदार हो जाऊं तो वो बेतवज्जही का शिकार हो जाएंगे, और अगर अपने पास रखूं तो उन्हें खिलाऊं कहाँ से। वो बार बार नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहती कि कुछ फरमाइए, इसका कुछ हल निकालिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास कुरान में कोई हुक्म नहीं आया, जब तक कुरान की वही ना आ जाए मैं कुछ कह नहीं सकता। अब वो रो रो कर वो अल्लाह सुब्हानो तआला से फरियाद करने लगी कि या अल्लाह, भेज मेरे हक में फ़ैसला। तो अल्लाह सुब्हानो तआला ने ये आयात नाजिल फरमाई। बामुहावरा तर्जुमा इन आयात का, अल्लाह ने यकीनन उस औरत की बात सुन ली है जो अपने खामिद के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से झगड़ रही है और अल्लाह के हुजूर शिकायत कर रही है, और अल्लाह तुम दोनों की गुफ्तगू सुन रहा है। बिलाशुबा अल्लाह सब सुनने और देखने वाला है। तुम में से जो अपनी बीवियों से ज़िहार करते हैं वो उनकी माएँ नहीं बन जाती, उनकी माएँ तो वही हैं जिन्होंने उन्हें जन्म दिया है, और जो कुछ वो कहते हैं वो एक नापसंदीदा और झूठी बात है, और अल्लाह यकीनन माफ़ करने वाला, बख्शने वाला है। और जो लोग अपनी बीवियों से ज़िहार करें फिर अपनी कही हुई बात से रुजू करना चाहें तो मियाँ बीवी के मिल बैठने से पहले एक ग़ुलाम आज़ाद करना होगा। तुम्हें इसी बात की नसीहत की जाती है, और जो तुम करते हो अल्लाह इससे पूरी तरह बाखबर है। फिर अगर वो ग़ुलाम ना पाए तो एक दूसरे को छूने से पहले वो 2 माह के मुसलसल रोज़े रखे, और जो उसकी भी कुदरत ना रखता हो वो 60 मिस्कीनों को खाना खिलाए। ये इसलिए है कि तुम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाओ। ये अल्लाह की हुदूद ज़ाब्ते हैं, और इनकार करने वालों के लिए अलमनाक अज़ाब है। ये थी वो आयात जो उस वक्त नाजिल हुई। अब इसमें ज़िहार चूँकि मर्द ही करता था, लिहाजा इस सिलसिले में औरत पर कुछ कफ़ारा नहीं है। मर्द के लिए ये कफ़ारा इन आयात में बताया गया कि एक ग़ुलाम आज़ाद करेगा वो, अगर वो इसकी ताकत नहीं रखता तो वो फिर मुसलसल 2 माह के रोज़े रखेगा। अगर वो बीच में बग़ैर शरई उज़्र के कोई रोज़ा छोड़ता है तो उसे दोबारा से काउंटिंग करनी होगी, दोबारा से 2 माह के मुसलसल रोज़े रखने होंगे।
اگر وہ روزے رکھنے کے قابل نہیں ہے تو وہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے گا اپنی بیوی سے رجوع کرنے سے پہلے، یعنی یہ کفارہ ادا کرنے کے بعد ہی وہ اپنی بیوی کی طرف رجوع کر سکتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی فریاد سنی، ان کے لیے آسانی فرما دی، اور ان کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ مستقل احکام نازل فرما دیے۔ اسی لیے حضرات صحابہ ان کا بڑا احترام کرتے تھے۔ ایک روز حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ کہیں جا رہے تھے کہ راستے میں حضرت خولہ ان کو مل گئیں اور کافی لمبی بات کی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنتے رہے، ساتھی پریشان ہوئے کہ یہ کون ہیں جن سے اتنی دیر سے امیر المومنین رک کر اس کی بات سننے پر مجبور ہیں۔ جب وہ ان کی بات سن کر فارغ ہوئے تو ساتھیوں نے پوچھنے پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ یہ وہ خاتون ہیں جن کی بات 7ویں آسمان پر اللہ نے سنی، تو کیا عمر نہ سنے گا؟ اگر یہ سارا دن بھی بات کرتی رہتی تو عمر ان کی سنتا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ جس وقت حضرت خولہ بنت ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رو رو کر اپنا مسئلہ بیان کر رہی تھی، جھگڑ رہی تھی، تو میں کچھ سن نہیں سکی، جان نہیں سکی کہ مسئلہ کیا ہے، مگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے 7ویں آسمان سے دونوں کی گفتگو سنی اور مسئلے کا حل قرآن کی وحی کے ذریعے بھیجا۔ بے شک اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی سننے والا اور جاننے والا ہے۔ یہ تو تھی سورۃ المجادلہ کی ابتدائی آیات کی شان نزول۔ اس کی بعد کی آیات کی شان نزول کیا ہے وہ اب دیکھتے ہیں۔ یہود اور مسلمانوں میں صلح تھی، لیکن یہود جب کسی مسلمان کو دیکھتے تو اس کے خیالات پریشان کرنے کے لیے آپس میں سرگوشی کرتے تھے۔ سرگوشی کرنا کیا ہوتا ہے؟ کان میں ہلکے سے چپکے سے کچھ کہنا۔ ان کے اس طرح کرنے سے مسلمان سمجھتا کہ شاید میرے خلاف کوئی سازش کر رہے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہود کو اس سے منع فرمایا، مگر وہ باز نہ آئے۔ اس پر آیت عالم تارا الی الذین نہوا عن النجوی نازل ہوئی۔ پھر اسی طرح منافقین بھی باہم سرگوشی کیا کرتے تھے، اس پر آیت اذا تناجیتم فلا تتناجوا نازل ہوئی۔ یہود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور میں آتے تو بجائے اس کے کہ السلام علیکم کہتے، وہ السلام علیکم کہتے۔ سام کا مطلب ہے موت کے، یعنی آپ پر موت واقع ہو۔ منافقین بھی اسی طرح کہتے۔ تو ان دونوں واقعوں پر وَإِذَا جَاءُوكَ حَيُّوكَ یہ آیت نازل ہوئی۔ یہود اس طرح سے سلام جب کرتے تو خفیہ کہتے کہ اگر ہم نے یہ گناہ کیا ہے تو ہم پر پھر عذاب کیوں نہیں نازل ہوتا۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صفہ مسجد میں تشریف رکھتے تھے۔ مجلس میں مجمع زیادہ تھا۔ چند صحابہ جو غزوہ بدر کے شرکا میں سے تھے آئے تو ان کو کہیں جگہ نہ ملی، اور نہ ہی اہل مجلس نے ایسا کیا کہ مل کر بیٹھ جاتے جس سے جگہ کھل جاتی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دیکھا تو آپ نے بعض آدمیوں کو مجلس سے اٹھنے کے لیے فرما دیا۔ منافقین نے تان کیا کہ یہ کون سی انصاف کی بات ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحم کرے جو اپنے بھائی کے لیے جگہ کھول دے۔ سو لوگوں نے جگہ کھول دی۔ اس پر آیت یا ایھا الذین آمنوا اذا قیل لکم تفسحوا نازل ہوئی۔ پھر بعض لوگ جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر بڑی دیر تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرگوشی کیا کرتے تھے۔ کچھ آپ کو علیحدگی میں لے جا کر کافی دیر آپ سے بات کرتے رہتے تھے، جس سے ہوتا کیا تھا کہ فقراء کو پھر استفادہ کا وقت کم ملتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان لوگوں کا دیر تک بیٹھنا اور دیر تک سرگوشی کرنا ناگوار گزرتا تھا۔ تو اس پر آیت اذا نجیتم الرسول یہ نازل ہوئی۔ پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آیت کا نزول کیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرگوشی کرنے سے پہلے، یعنی علیحدگی میں لے جا کر بات کرنے سے پہلے صدقہ دیا جائے، صدقہ دو اور پھر بات کرو۔ تو جب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرگوشی کرنے سے پہلے صدقہ دینے کا حکم ہوا تو بہت سے آدمی ضروری بات کرنے سے بھی رک گئے، تو اس پر آیت اشفقتم کا نزول ہوا۔ یہ تھی سورۃ المجادلہ کی شان نزول۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔